अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का मौजू है इमाम हुसैन को शहीद आज़म क्यों कहते हैं। सबसे अहम मौजू है क्योंकि शहीद इस्लाम में बहुत सारे हैं। इमाम हुसैन को शहीद आज़म तो कहते हैं, लेकिन क्यों कहते हैं, क्या वजह है उनको शहीद आज़म कहने की। क्योंकि शहादत तो इस्लाम के लिए बहुत सहाबियों ने भी दी है, दीगर और भी उनके बाद भी लोग शहीद हुए हैं इस्लाम के लिए, लेकिन इन सब शहीदों में इमाम हुसैन को ही शहीद आज़म क्यों कहा गया है। अव्वल बात तो ये समझने की है, क्योंकि जब तक हम समझेंगे नहीं उनकी शहादत का मकाम, तो उनकी शहादत की अज़मत को नहीं समझ सकते हैं कि वाकई में वो शहीद आज़म क्यों कहलाए जाते हैं। क्योंकि इस्लाम में जब अव्वल तरीन दौर में जो शहीद हुए हैं सहाबी, तो उसमें हज़रत अमीर हमज़ा का नाम बहुत आता है कि जो जंग ओहद में शहीद हुए। और वो इस्लाम में उस वक्त उतनी बुलंद पाया हस्ती थी कि जिससे इस्लाम को बहुत ताकत मिल रही थी, क्योंकि वो अमीर हमज़ा उनको शेर कहा जाता था। जंग बदर में उन्होंने और हज़रत अली ने बहुत लोगों को कत्ल किया था, यानी जितने कत्ल हुए हैं उसमें ज़्यादातर इन दोनों ने ही कत्ल किए थे। अब अमीर हमज़ा इतनी बड़ी शख्सियत इस्लाम के लिए, वो जंग ओहद में धोखे से कत्ल किए गए, शहीद किए गए। उसके बावजूद भी उनको शहीद आज़म का लक़ब नहीं मिला, या उनको शहीद आज़म नहीं कहते हैं। दीगर और भी बहुत सारे सहाबी हैं, जैसे हम लोग अगर खुलफाओं की बात करें, हज़रत उमर फ़ारूक, हज़रत अबू सिद्दीक़, हज़रत उस्मान गनी, हज़रत मौला कायनात, ये सब भी शहीद हैं। इन सबको भी शहीद किया गया है, और इमाम हसन को भी शहीद किया गया है। इतने सारे शहीद हैं इस्लाम के अंदर, उसके बावजूद भी सिर्फ़ और सिर्फ इमाम हुसैन को क्यों शहीद आज़म कहा जाता है। तो हम लोग कुछ चीज़ें समझते हैं, जैसे हज़रत अमीर हमज़ा, उनको धोखे से शहीद किया गया। वो जंग में फ़ौज के साथ थे, यानी जो उनके साथ लोग थे वो सब सिपाही थे, लड़ने वाले लोग थे, और एक जंग के दौरान वो शहीद हुए। इस्लाम को बहुत बड़ा नुकसान हुआ उनकी शहादत से, लेकिन उनकी शहादत को इमाम हुसैन की शहादत से बड़ा नहीं माना गया, इसीलिए इमाम हुसैन को शहीद आज़म कहा गया है। अब वहाँ पर वो जंग में थे और शहीद हुए। दूसरे हज़रत अबू सिद्दीक़ को शहीद किया गया है, हज़रत उमर फ़ारूक को शहीद किया गया है, हज़रत उस्मान गनी को भी शहीद किया गया है। लेकिन कहीं ना कहीं उनको अकेले को तकलीफ़ पहुँची, और उनको जो नुकसान, इस्लाम को नुकसान तो इन सब से हुआ है, तमाम शहादतों से इस्लाम को नुकसान हुआ है, क्योंकि वो इस्लाम की अजीम तर शख्सियत थी। उसके बावजूद भी हम इमाम हुसैन को ही शहीद आज़म कहते हैं। ये सब शहीद हुए, लेकिन इनकी शहादत के मकामों को देखो कि वो कैसे शहीद हुए, कहाँ शहीद हुए हैं। हज़रत अली जो है वो मस्जिद में इब्ने मुलजिम ने उनको धोखे से कत्ल किया है, ऐसे ही धोखे से लोगों ने कत्ल किया है, शहीद किया है उनको। लेकिन इमाम हुसैन का मकाम क्यों शहीद आज़म में है। अब मुस्लिम बिन अकील जो इमाम हुसैन से पहले कूफा गए थे, उनको भी शहीद किया गया, उनको शहीद किया गया, उनके बच्चों को तक शहीद किया गया, यानी वो भी तो शहादतें हैं, और वो बड़ी अजीम शहादतें हैं। अगर उनके वाक़या सुनेंगे तो रोना ही आएगा कि कैसे बच्चों को भी जो है शहीद किया गया, कैसे मुस्लिम बिन अकील जो थे वो अकेले पड़ गए, सब लोगों ने उनको धोखा दिया, उनका साथ छोड़ दिया कुफा वालों ने, और फिर उनको शहीद किया गया। ये सब कुछ पता है कि इनकी शहादतें बहुत बड़ी बड़ी है, लेकिन फिर भी इनका मकाम इमाम हुसैन की शहादत के मकाम के बराबर नहीं आता है। क्या वजह है, तो उस वजह को समझेंगे कि वो वजह क्या है। सबसे पहली वजह तो ये है कि जितनी शहादतें हैं, उनकी शहादत से पहले उनको नहीं पता है कि उनकी शहादत होने वाली है, सिवा हज़रत अली के। हज़रत अली भी जो है वो पहले से जानते थे, जो इब्ने मुलजिम ने किया है, वो पहले इब्ने मुलजिम हज़रत अली का गुलाम ही था। आपने उसको आज़ाद भी किया, और ये कहा भी कि एक वक्त ऐसा आएगा कि तुम गद्दारों के साथ मिल जाओगे और मेरे कत्ल का मंसूबा करोगे, और मुझे कत्ल करने की कोशिश करोगे, मुझे शहीद करने की कोशिश करोगे, या शहीद करोगे। ये बात आपने कहकर उसको आज़ाद भी किया है, यानी आप जानते थे ये कौन करेगा। बहरहाल, अब यहाँ समझाया जाए कि ये जितने शहीद है, ये सब के सब, क्योंकि तकलीफ़ें जब आती है इंसान पे, खुद पे, तो वो बर्दाश्त कर लेते हैं, लेकिन जब अपने प्यारों पे भी तकलीफ़ आती है ना,
تو وہ بات بڑی سمجھنے کی ہے کہ وہ معاملہ کیا ہے، وہاں پر کیا بات ہوتی ہے، اور ہمارے پاس کون کون سے راستے تھے، شریعتاً کون سے راستے تھے کہ ہم اس جنگ سے بچ سکتے تھے، وہ تمام باتیں ہوگی، اور اس پر کیسے امام حسین جو ہے وہ استقامت پر رہے اور ہمیشہ صحیح راستے پر رہے، اور آپ نے دین کے راستے کو نہیں چھوڑا، اور آپ نے اللہ کے راستے کو، اللہ کے دین کو بچانے کے لیے آپ نے اپنے آپ کو اور اپنے پورے کنبے کو شہادت کی جنگ میں جھونک دیا، اپنے پورے گھر والوں کو تکلیف میں لے کر آ گئے، لیکن دین کو جو ہے بچانے کی کوشش کی اور آپ نے دین کو بچایا۔ اس لیے سمجھتے ہیں پہلے جیسے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی کری، بخاری شریف میں حدیث ہے کہ سرکار نے فرمایا کہ میرے دو بیٹے، ایک میرا بیٹا جو دو بڑے گٹوں میں، دو بڑے گروہ میں جنگ ہونے سے بچائے گا، یعنی امام حسن جو تھے ان کی خلافت کے دور میں اس کی پیشن گوئی پہلے سے ہو گئی کہ یہ جو میرا بیٹا ہے مسلمانوں میں دو بڑے گروہ میں، دو بڑے گٹ میں جنگ ہونے سے روکے گا، صلح کرائے گا ان میں، اور دوسرا میرا بیٹا کربلا میں شہید ہوگا، یعنی امام حسین۔ یہ پیشن گوئی بخاری شریف میں ہے، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث فرمائی ہے، اور اس کے بہت سارے راوی ہے، متبر حدیث ہے، یعنی یہ پہلے سے پتا تھا کہ امام حسین جو ہے وہ کربلا میں شہید ہوں گے، یہ سب سے پہلے سے پتا ہے، یعنی آپ تو جب چھوٹے تھے، کیونکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب وصال ہوا ان کا، اس وقت امام حسین بہت بچپن کا دور تھا، ان کا بچپن کا عالم تھا، چھوٹے تھے وہ، لیکن ان کی پیشن گوئی پہلے سے ہو گئی ہے۔ ایک اور حدیث ہے جس میں حضرت ام سلیمہ آپ فرماتی ہیں، یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ام سلیمہ سے کہ جب مٹی خون سے تبدیل ہو جائے، ایک مٹی آپ نے لا کے دی تھی ام سلیمہ کو، اور وہ مٹی دیتے ہوئے کہا ہمارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب یہ مٹی خون میں تبدیل ہو جائے تم سمجھ جانا کہ میرا بیٹا امام حسین شہید ہو چکا ہے، میرا نواسا شہید ہو چکا ہے کربلا میں، اور میں یہ جانتا ہوں کہ اس وقت تک تم زندہ رہو گی۔ یعنی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی بھی کی اور وہ مٹی ام سلیمہ کو دی، اور یہ وہ جانتے تھے کہ اس وقت تک جب میدان کارزار ہوگا، جب کربلا کی جنگ ہوگی، اس وقت حضرت ام سلیمہ جو ہے وہ حیات رہے گی، اور آپ نے ان کے ہاتھ میں یہ مٹی دیتے ہوئے کہا کہ جب یہ مٹی خون میں تبدیل ہو جائے تب سمجھ جانا کہ میرا نواسا جو ہے امام حسین جو ہے وہ شہید ہو گئے۔ یعنی یہ بات پہلے سے پتہ ہے، یعنی 50 سال پہلے آپ کی شہادت سے تقریباً آپ فرما دے رہے ہیں کہ اب یہ جب شہید ہوگا تب تو زندہ بھی رہے گی، اور تم دیکھے گی کہ یہ مٹی خون میں بدل گئی ہے، تب سمجھ جانا کہ میرا نواسا شہید ہو چکا ہے۔ یہ بات آپ جانتے تھے، امام حسین بھی جانتے تھے اور لوگ بھی جانتے تھے، یعنی آپ کو پہلے سے پتا تھا۔ یہاں پر بات یہ ہو گئی کہ یہاں آپ کو پتا ہے کہ میں شہید ہونے والا ہوں، یہ ایک معاملہ سب سے پہلے کہ آپ شہادت کے مقام کو پہنچنے والے ہیں، سرکار نے پیشن گوئی کر دی۔ دوسرا آگے بڑھتے ہیں، جب آپ مکہ میں تھے اور یزید ابن معاویہ نے اعلان کر دیا اپنی خلافت کا، تو آپ نہیں چاہتے تھے کہ مکہ جو حرم ہے وہاں پر خون ریزی ہو، کیونکہ حرم شریف میں خون ریزی منع ہے، وہاں پر خون ریزی ہو، اس لیے آپ مدینہ بھی آ گئے، آپ نہیں چاہتے جنگ کرنا۔ لیکن کچھ جاہل لوگ جو آج کے دور میں بھی جن کی فطرت یزیدیت پر ہے، ایسے جاہل صفت لوگ آج بھی ایسے ہیں جو اس کو خروج کہتے ہیں۔ خروج کے معنی ہوتے ہیں بغاوت، یعنی امام حسین نے یزید کے خلاف بغاوت کی، ایسا کہنے والے لوگ آج بھی زندہ ہے۔ وہ یزیدی نسل کے لوگ آج بھی زندہ ہے، یزیدی سوچ کے لوگ آج بھی زندہ ہے جو دین کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ اس بات کو یاد رکھنا، یہ بات آگے آئے گی ابھی کہ خروج جو ماننے والے لوگ ہیں وہ یزیدی قوم کے لوگ آج بھی موجود ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ امام حسین جو ہے وہ خروج پہ تھے، یعنی وہ خلافت کے باغی تھے، بغاوت کر رہے تھے، یعنی ان کو خلافت چاہیے تھی، یعنی وہ یہ کہنا چاہتے کہ امام حسین جو ہے وہ نفس پرست تھے، وہ خواہش پرست تھے، اور انہوں نے دین کو نہیں اپنے لیے ہی لڑا جنگ، یعنی انہوں نے اس کو جو ہے پرسنل طور پہ بتایا کہ یہ انہوں نے پرسنل جنگ لڑی ہے یزید سے۔ ہوتا ایسے جاہل قسم کے لوگ آج بھی عالم اسلام میں موجود ہے، اور لوگ ان کو مسلمان سمجھتے بھی ہیں۔ یزید کو منافق کہتے ہیں،
لیکن ویسی سوچ کے لوگوں کو لوگ منافق نہیں کہتے ہیں اور اس کو مسلمان مانتے بھی ہیں. یہ بہت بڑی شرم والی بات ہے کہ امام حسین کی شہادت کو خروج کا نام دیتے ہیں، یعنی بغاوت کا نام دیتے ہیں کہ وہ باغی تھے. تو معاذ اللہ جو ایسی سوچ رکھتے ہیں اللہ اس پہ اپنی لعنت فرمائے کہ ایسے جو لوگ ہیں، ایسی سوچ رکھنے والے لوگ ہیں تو آج بھی موجود ہیں. ہم کئی مرتبہ ہم بیان سنتے بھی ہیں، ایسے بیان آ بھی جاتے ہیں کہ لوگ یزید رحمۃ اللہ علیہ بولنے والے لوگ بھی آج زندہ ہے، اور وہ ایسے سوچ کے لوگ جو ہے وہ امام حسین کو خروج پہ کہتے ہیں کہ یعنی باغی تھے وہ. اب اس بات کو سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس جب کوفہ سے بہت سارے خط آئے، کیونکہ ہم وہ سارے بیان نہیں کرنا چاہتے ہیں جو آپ بارہا سن رہے ہیں، ہمیشہ سنتے ہیں، ہر سال محرم میں آپ سنتے ہو، بیان نہیں کرنے جا رہے ہیں. ہم جو بتانا چاہ رہے ہیں وہ الگ چیز ہے. ہمارے بیان وہ نہیں ہے جو آپ ہمیشہ سنتے ہو، ہمارے بیان میں وہ رہتا ہے جو آپ ہمیشہ نہیں سن پاتے ہو، آپ تک بات نہیں پہنچتی ہے، وہ بات ہے. ورنہ آپ ہر سال محرم میں 10 دن کی تقریر میں آخری کے 3 دن میں کربلا کے میدان میں جو واقعات ہوئے ہیں، کوفہ والوں نے بلایا ہے، وہ آپ سب سنتے ہو. لیکن ہم اس کا ایک الگ پہلو پیش کرتے ہیں کہ کوفہ والوں نے آپ کو بلایا، بہت سارے خط بھیجے، اور خط بھیجنے میں آپ نے جتنے خط بھیجے لیکن گھر والوں کو یقین نہیں تھا. امام حسین کو بھی یقین نہیں تھا اور آپ کے گھر والوں کو بھی اس کوفہ والوں پہ یقین نہیں تھا، کیونکہ حضرت علی جو تھے انہوں نے وہاں پر تبدیل کی تھی. اب جسے خلافت کا دور جو چل رہا تھا، جو خلافت چلتی تھی مدینہ سے چلتی تھی، اس کو وہاں پہ منتقل کیا تھا آپ نے. کیونکہ یہ مسئلہ الگ ہے لیکن پھر بھی بتا دیتے ہیں کہ امیر شام معاویہ جو ہے وہ دمشق کا امیر تھا، وہاں پر وہ حکومت کر رہا تھا، اور حضرت علی کی دور میں جو ہے ان کی خلافت کے دور میں وہ مخالف تھا، نہیں وہ غدار تھا، یعنی بغاوت کی تھی اس نے. تو آپ کو خلافت کو سنبھالنے کے لیے کہ وہاں تک وہ سنبھال سکے اس لیے آپ نے تبدیل کیا تھا اپنی خلافت کا، جو جہاں سے خلافت چلا رہے تھے وہ جگہ جو آپ نے تبدیل کی تھی مدینہ سے، وہاں منتقل کیا تھا حضرت علی نے. اور بعد میں ان لوگوں نے بھی حضرت علی کو دھوکہ دیا تھا، اسی لیے امام حسین کے گھر والے جو تھے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان پہ بھروسہ کرنے لائق لوگ نہیں ہیں. آپ کو بلا رہے ہیں لیکن بعد میں وہ اپنی کمزوری کی وجہ سے، نامردی کی وجہ سے، وہ ابھی تو آپ کو کہیں گے ہم آپ کا ساتھ دیں گے، لیکن جب ان پہ ظلم ہوگا یا وہ دیکھیں گے کہ ان کو تکلیف ہوگی، ان کے گھر والوں کو تکلیف ہوگی، ان کی مال و دولت پہ بات آ جائے گی، تو وہ آپ کا ساتھ چھوڑ دیں گے، آپ کے ساتھ نہیں رہیں گے. تو اسی لیے سب نے کہا، پورے گھر والوں نے کہا کہ آپ نہ جائیں، کوفہ والوں کو کی بات نہ مانیں. آپ نے فرمایا کہ میں یہ بات جانتا ہوں کہ وہ ایسا کریں گے، لیکن پھر بھی میں جاؤں گا. تو لوگ سب نے پوچھا کہ کیوں جاؤ گے پھر جب آپ جانتے ہو؟ تو آپ نے کہا کہ اگر میں نہیں گیا تو کل قیامت کے روز میدان محشر میں جب میرا سامنا میرے نانا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم سے ہوگا، اس وقت یہ لوگ کہیں گے کہ ہم نے ان کو بلایا تھا، دعوت دی تھی کہ ہم کو جو ہے غلط راستے سے بچاؤ، جو ناحق ہے، یزید جو ہے اس سے ہم کو بچاؤ، لیکن انہوں نے ہمارا ساتھ نہ دیا، ہمارے بلانے پر نہیں آئے. تو جب نانا کے سامنے جو شرمندگی ہوگی، جو تکلیف ہوگی، اس تکلیف سے بچنے کے لیے، اس شرمندگی سے بچنے کے لیے بھلے ہی میری جان چلی جائے لیکن وہاں میں شرمندہ نہ ہوں ان کے سامنے، اس لیے میں یہ چاہتا ہوں کہ چلا جائے. بہت اصرار کرنے پر پھر مسلم بن عقیل جو تھے وہ پہلے جانے کا انہوں نے کہا کہ میں پہلے جا کے معائنہ کر لوں، آپ جانے کا اصرار کر رہے ہیں، ضد کر رہے ہیں، تو پہلے میں معائنہ کروں گا. تو مسلم بن عقیل گئے وہاں پر، اور پھر آگے جو معاملات ہوا کہ کوفہ کے لوگ جو ہے وہ غداری نکلے. پہلے تو ہزاروں لاکھوں لوگوں نے جو ہے 10,000 سے زیادہ لوگوں نے بیعت کر لی مسلم بن عقیل کی، اور لاکھوں لوگ صفوں میں بھی تھے. تو امام مسلم بن عقیل نے جو ہے خط بھجوا دیا کہ بھئی آپ آ جاؤ. تو جب وہ خط نکل گیا، اس کے بعد جب ان پہ ظلم و ستم ہونے لگے، ابن زیاد جو ہے، عبداللہ بن ابن زیاد، وہ امیر بنا کے وہاں بھیجا گیا اور اس نے ظلم کرنا شروع کیا. تو یہ لوگ پھر گئے، یعنی مسلم بن عقیل کو اکیلا چھوڑ دیا، اور ان کو اکیلا چھوڑ دیا اور ان کو ناحق شہید کر دیا گیا. یہ واقعہ آپ نے ہمیشہ سنا ہوگا. بہرحال اب خط چلا گیا، امام حسین اپنے گھر والوں کے ساتھ
बच्चों के साथ, औरतों के साथ, जो अहले बैत के लोग हैं, इनको लेकर निकले और जो मैदान, जो आखिरी पड़ाव करबला जिसको कहते हैं, उस करबला में आके ठहरे। वहाँ ठहरे हैं, सब लोग ने सुना है, वहाँ रुके। काफ़ी दिन तक बातचीत चली कि जंग ना हो, जंग ना हो, लेकिन आखिरकार 9 मुहर्रम के दिन ये तय पा गया कि अब जंग होगी, यानी जंग होना लाजमी है, होगी। तब लोग चाहते थे, यजीदी फौज के लोग, के शब से ही, यानी 9वीं शब से ही जंग शुरू हो जाए, लेकिन इमाम हुसैन ने उन लोगों को कहा कि अब जंग तो होना ही है, तो आज की रात हम लोग अल्लाह की बारगाह में इबादत कर लें, कुछ ज़िक्र अस्कार कर लें, फिर सुबह जंग शुरू करेंगे। तो सुबह पे बात गई कि अब सुबह जंग शुरू होगी। अब रात में ये वाक़या बड़ा समझने का है। शहीद आज़म क्यों कहते हैं, इसको समझना है, क्योंकि यहाँ मामला सिर्फ अपना नहीं है, खुद का भी है और पूरे ख़ानदान का भी है। क्योंकि शरीयत में एक रास्ता ऐसा बताया गया है कि जब आपके पास ताकत ना हो लड़ने की, जुल्म के खिलाफ आप न लड़ सको, आपसे ज़्यादा ताकतवर लोग सामने हैं और आपके अंदर वो ताकत नहीं है कि आप लड़ सको, तो आपके पास 2 रास्ते हैं। एक रास्ता है अजीमत का रास्ता और दूसरा रास्ता है रुखसत का रास्ता, और दोनों ही शरीयतन जायज़ है। रुखसत करना यानी वहाँ से हट जाना, जंग ना करना, ना लड़ना, क्योंकि आपके पास ताकत नहीं है, आपके पास फौज नहीं है, आपके पास कोई ऐसा असला सामान नहीं है कि जिससे आप दुश्मनों से लड़ सको। भले ही वो दीन के दुश्मन है, लेकिन आप लड़ ना सको तो आप वहाँ से हट जाए, रास्ता छोड़ दे। छोड़ने का भी तरीका आपके पास है, इमाम हुसैन के पास, शरीयतन जायज़ है, वो भी गलत नहीं है। लेकिन दूसरा रास्ता जो होता है अजीमत का रास्ता होता है। अजीमत का रास्ता उसको कहते हैं कि भले ही आपको पता है कि मेरे पास उतनी ताकत नहीं है, मैं उनके मुकाबले लड़ के जीत नहीं सकता हूं, मैं शहीद हो जाऊंगा, मैं कुर्बान हो जाऊंगा, मैं जानता हूं इस बात को कि मेरे पास उतनी ताकत नहीं है, उसके बावजूद भी मैं अल्लाह की खातिर जंग करूं, अल्लाह के लिए लड़ूं, उनके दीन के लिए लड़ूं, इसको अजीमत कहते हैं। तो इमाम हुसैन ने इस रास्ते को चुना, अजीमत के रास्ते को चुना। जबकि कोई और होता तो वो ये देखता कि मेरे साथ मेरे घर वाले हैं, बच्चे हैं, 6 माह का बच्चा है, नौजवान बच्चे हैं, औरतें हैं, तो मुझे जंग नहीं करनी चाहिए, मुझे मेरी और इन सब की जान बचाना चाहिए, और रुखसती का तरीका मेरे पास है, शरीयत में मेरे लिए रुखसती है कि मैं यहाँ से रुखसती ले सकता हूँ, यहाँ से मैं हट सकता हूँ, यहाँ से मैं जा सकता हूँ। लेकिन आपने वो मकाम नहीं लिया। आपने क्या लिया? बिना ताकत के होते हुए भी आपके पास वो ताकत नहीं थी कि आप यजीदी फौज से जीत सकते हैं, उसके बावजूद आपने अजीमत का रास्ता इख्तियार किया। शहीद आज़म होने की ये एक और वजह कि आपको शहीद आज़म क्यों कहा गया, कि आप ताकत न होते हुए भी आप जंग के लिए तैयार रहे। आपको पता था कि हम शहीद कर दिए जाएंगे, फिर भी आपने अल्लाह के लिए जंग की, अल्लाह के लिए जंग में आप लगे रहे। आपने खुद को और अपने घर वालों को शहीद कराने से पीछे नहीं हटे। आपने अजीमत का रास्ता चुना, आपने वो रास्ता नहीं चुना कि आप रुखसत हो जाए। इसलिए आपको शहीद आज़म इसीलिए भी कहते हैं। और जितनों ने जंग की है, अमीर हमज़ा वगैरह, तो वहाँ पर ये मकाम था कि उनके साथ फौज थी और जंग में थे, बाकियों को धोखे से भी शहीद किया गया। लेकिन यहाँ तो बात सिर्फ अपनी नहीं है, खुद की बात नहीं है। हर इंसान जानता है जहाँ पे फैमिली की बात आती है, अपने घर वालों की बात आती है, वहाँ वो कमज़ोर पड़ता है। लेकिन आप कमज़ोर नहीं पड़े। आपने कोई ऐसा रास्ता नहीं चुना कि जिसमें दीन को छोड़ दिया और अपनी फैमिली को पहले तरजीह दी। यानी आपने तो अपने आप को और अपने घर वालों सबको अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिया। आप उनको कुर्बान करने से पीछे नहीं हटे। अब वो जाहिल लोग जो आपको कहते हैं कि आप खरूज पर थे, यानी आप बागी थे, बगावत करते थे, तो माज़अल्लाह ऐसे जाहिलों को कुछ कह के मतलब नहीं, अल्लाह हिदायत दे उनको। अब यहाँ पर बात समझने की है कि जब रात को यानी 10वीं शब में घर में थे, सब लोगों के सामने इमाम हुसैन ने सबको जमा किया। 2 रिवायतें इसमें, जब जमा किया सबको सामने बिठाया और उनसे कहा कि मैं नहीं जा सकता यहाँ से छोड़कर। ये मामला बड़ा अजीम है, समझने वाला है
कि मैं छोड़ के नहीं जा सकता, मुझे तो यहाँ शहीद होना ही है, लेकिन मैं तुमको ये वक्त देता हूँ, मौका देता हूँ कि तुम लोग सब लोग यहाँ से जो है अभी रात को यहाँ से निकल जाओ। सब लोग जा सकते हो क्योंकि जंग इनकी मुझसे है, तुमसे नहीं। तो तुम लोग, और शहीद मुझे होना है यहाँ पे, आप लोगों को नहीं, आप लोग सब लोग चले जाओ। तो एक रिवायत में तो यह है कि आपने कहा कि चिराग को मैं बुझा देता हूँ और आप लोग चले जाएं। आपने चिराग बुझाया और कुछ देर बाद जब आपने चिराग को फिर रोशन किया तो देखा सब वहीं बैठे, कोई नहीं गया। और दूसरी रिवायत में ये है कि जब आपसे कहा गया, आपने कहा लोगों से, सबसे, अपने घर वाले, अपने साथी, सबसे कि आप लोग चले जाएं, तो उन्होंने थरथराती हुई आवाज़ में, जज्बा है वो, क्योंकि अगर महसूस किया जाए वो मकाम इतना अजीम वक्त देखो कि इमाम हुसैन का साथ कोई नहीं छोड़ रहा है। लेकिन आज के कुछ जाहिल लोग जो है आज ये कहते हैं कि वो बागी थे, माज़ल्लाह। अगर वो चाहते, वो जानते थे, अगर माल दौलत के लिए थी तो वो वहाँ से चले जाते। तो उनके घर वालों ने थरथराती आवाज़ में कहा कि हम आपको इस हाल में छोड़ के नहीं जा सकते, हम आपके साथ रहेंगे, चाहे हम शहीद हो जाए यहाँ पे, लेकिन हम आपका साथ नहीं छोड़ेंगे। तो वो जो मकाम है अजमत का, क्योंकि आपने अल्लाह के लिए जंग की, अपने लिए नहीं, इसीलिए वो अजीमत का मकाम है। और इसलिए शहीद आज़म कहते हैं उनको, इसलिए नहीं कि कोई मालो दौलत के लिए जंग कर रहे हैं वो। लेकिन वो जाहिल लोग हैं जो ऐसा समझते हैं और कहते हैं। तो एक ने भी आपका साथ न छोड़ा, जबकि आपने उनको रुखसत का मौका दिया, आपने कहा कि आप जाओ। इमाम हुसैन नहीं जा रहे थे, हजारों की फौज के सामने अकेले थे। अब आगे समझते हैं कि इमाम हुसैन ने कैसे कैसे गम सहे है। भाई अब्बास के हाथ जो है वो काट दिए गए, उनको शहीद किया गया, उनका गम सहा। 6 माह के बच्चे को अपनी गोद में उनका दम तोड़ना, वो गम सहा। रिवायत में आता है कि आपकी उम्र जब आप शहीद हुए 56-57 बरस की थी। आपका एक बाल भी दाढ़ी का और सर का सफेद नहीं था उस वक्त तक। लेकिन जब अपने बेटे अली अकबर वो शहीद हुए, मैदान से अपने खेमे तक लेकर आए, मैदान से खेमे तक लेकर आए, उतने में आपके सर के और दाढ़ी के बाल सफेद हो गए। आपको कितना गम लाक हुआ होगा अपने बच्चे का। और ये जो जंग है ये दीन के लिए है। कोई अपने बच्चों को सिर्फ माल के लिए कुर्बान नहीं कर देता है, ये जानकर नहीं भेज देता है कि वो तो शहीद होगा, पता है। अगर माल के लिए होता तो वहां से रुखसत ले लेते, बागी होते, बगावत करते तो रुखसत ले लेते। लेकिन आपने अजीमत का रास्ता कबूल किया, आपने अल्लाह के दीन के लिए शहादत कबूल की। तो इमाम हुसैन ने अपने बेटे का लाशा लिया है अपने हाथ में। कोई शहीद ऐसा नहीं है कि जिसके सामने उनको पता हो कि ये जा रहे हैं और ये वापस नहीं आएंगे, ये शहीद ही होंगे। कोई भी ऐसे शहीद नहीं है। इतना सदमा कि जिनका एक बाल सफेद ना हो, सिर्फ मैदान से खेमे तक आ जाए और उनके दाढ़ी के और सर के बाल सफेद हो जाए, तो सोचो कितना सदमा लगा होगा आपको। ऐसा सदमा किसने झेला है इस्लाम में? कौन है उनके बराबर शहीद आज़म? कौन है उनके तरह साबिर? बताए। तो आप शहीद आज़म है इसीलिए कि आपने अपने कुंबे को उजड़ते हुए अपने सामने देखा, लेकिन आपने राय हक का रास्ता नहीं छोड़ा। आपने वो रास्ता छोड़ा ही नहीं जो हक का रास्ता है। आज कहने को तो मुसलमान बहुत है, लेकिन इमाम हुसैन जैसा कोई नहीं, उनके जैसा शहीद भी कोई नहीं। आप वो शहीद आज़म है। तो इमाम हुसैन की शहादत की अजमत समझ जाओ
کیونکہ ان سے پہلے جو شہید ہے امیر حمزہ کو شہید کرنے والا وہ مسلمان نہیں تھا، اور جن کو شہید کیا گیا ہے وہ منافقین ہیں، سب جانتے ہیں۔ یہاں سب روزہ نماز کرنے والے، قرآن پہ، اللہ پہ، رسول پہ ایمان رکھنے والے، اور وہ امام حسین کو شہید کر رہے ہیں۔ اور پھر بھی لوگ ایسے جاہل ہیں جو کہتے ہیں کہ وہ خروج پہ تھے، باغی تھے وہ۔ تو اللہ کی لعنت ہے ایسے جاہلوں کے اوپر۔ اور امام حسین سے محبت ہے، اس بنا پر آنسو نکل جانا یہ بہت بڑی نعمت ہے، کیونکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا امیر حمزہ سے بہت محبت کرتے تھے۔ جس نیزہ پھینکنے والے بدو نے آپ کو شہید کیا تھا، بعد میں وہ ایمان لے کر آیا۔ اس کے ایمان لانے کے بعد، کیونکہ اسلام میں یہ طریقہ ہے کہ اگر کوئی ایمان لے کر آ جائے تو اس کے پرانے گناہ جو اس نے کیے ہیں وہ سب اس کی توبہ قبول کر لی جاتی ہے اور اس کو معاف کر دیا جاتا ہے۔ لیکن جب بھی وہ بدو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سامنے آتا تو آپ جو ہے غمگین ہو جاتے، اور آپ اس کو دیکھ کر جو ہے ان کے دل میں جو ہے امیر حمزہ کی محبت ابھر جاتی اور آپ غمگین ہو جاتے۔ تو آپ نے اس بدو سے کہا کہ تو میرے سامنے آیا نہ کر، کہ تجھے دیکھ کر جو ہے میرے چچا امیر حمزہ جو تو نے قتل کیا تھا، جو شہید کیا تھا، وہ واقعہ یاد آ جاتا ہے اور دل غمگین ہو جاتا ہے۔ تو امام حسین کی شہادت کا واقعہ بھی ایسا ہی ہے، جس کو سوچ کر، جس کو خیال کر کے، اس معاملات کو دیکھ کر دل جو ہے وہ بھر جاتا ہے اور غمگین ہو جاتا ہے۔ تو میں اپنے اس بیان کو اس بات پہ ختم کرتا ہوں کہ امام حسین کی سے جیسا عظیم شہید اعظم کوئی نہیں، ان کی عظمت کا مقام اسی سے پتہ چل جاتا ہے۔ تو آپ اس بیان کو اچھی طرح سمجھیں اور دیکھیں کہ وہ امام حسین کتنے بڑے مقام رکھتے ہیں، اور وہ شہید اعظم ہے، دین کو بچانے والے ہیں۔ اسی لیے خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، شاہ است حسین بادشاہ است حسین، دین است حسین دین پناہ است حسین، سرداد نہ داد دست دست یزید، حقا کے بنا لا الہ است حسین۔ کہ حسین جو ہے ان کی پناہ میں دین ہے، اور آپ ہر حال میں جو ہے اللہ کی بارگاہ میں صبر اور شکر کا جو مظاہرہ کرتے رہے، کبھی بھی انہوں نے کوئی شکوہ نہیں کیا اللہ کی بارگاہ میں، جبکہ گھر کا گھر پورا کنبہ اجڑ چکا ہے، اس کے باوجود بھی ہمیشہ وہ سجدہ ریز رہے اور اللہ کی بارگاہ میں شکر گزار رہے اس کے کہ اس نے ان کو استقامت پر ٹھہرا کے رکھا، کیونکہ ہر قوت جو ہے اللہ کی حق میں ہے۔ بہرحال میں اپنی بات کو یہیں پہ ختم کرتا ہوں۔ واقعۃ العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین، یا حافظ۔